हमने बंदों में जो नज़में लिखी जाती हैं उनके टेक्निक की हमने बात की थी, और उन सारी टेक्निक को मैंने मसलत से लेकर 3 मिसरों के बंद से लेकर 10 मिसरों के बंद तक की सारी टेक्निक मैंने आपको बता दी, और उनके नाम भी बता दिए, उनके असनाफ के उनके नाम क्या होते हैं। अब सिर्फ मैं बात करूँगी आपसे तरकीब बंद और तरजीह बंद की। तरकीब बंद और तरजीह बंद जो है वो किस तरह से लिखा जाता है। तरकीब बंद, जो अशार बंद में लिखे जाते हैं उन अशार के बाद एक शेर या कोई मिसरा लाया जाता है जो बंद के ऊपर के शेरों के रद्दीफ काफिये से जुदा होता है, और इसी तरह दूसरे बंद में भी पहले बंद की तादाद के मिसरों के मुताबिक ही बंद लिखा जाता है, और आखिर में फिर वही असूल दोहराया जाता है कि वो मिसरा या शेर बदल दिया जाता है। ठीक है, यही यानी तरकीब बंद ऐसी नज़्म जिसमें कई मिसरों का एक बंद हो, यानी तरकीब बंद ऐसी नज़्म जिसमें कई मिसरों का एक बंद हो और हर बंद के बाद कोई बैत या मिसरा बदलता जाए तो तरकीब बंद कहलाता है। याद रखिएगा, तरकीब बंद मैंने आपको बता दिया किस तरह लिखी जाएगी। मैं अभी इसकी एक आपको मिसाल सुनाती हूँ, और ये तरकीब बंद के लिए मैंने आपको बता दिया कि तरकीब बंद में अब यहाँ वो वाली बात ख़त्म हो गई कि कितने बंद के मिसरे में एक बंद में कितने मिसरे आप लाएंगे, ये आपकी मर्ज़ी पर मुनहसर है। वो सारी टेक्निक्स आपको बता दी है, मसलत से लेकर माशर तक, यानी 10 मिसरों तक के बंद होते हैं। अब आप जो भी जितने मिसरों के बंद की टेक्निक जो भी आप इस्तेमाल करना चाहें वो इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं, और उस तकनीक की में चूँकि तरकीब बंद आप लिख रहे हैं तो तरकीब बंद की एक अलग टेक्निक है। वो टेक्निक ये है कि ऐसी नज़्म जिसमें कई मिसरों का एक बंद हो और हर बंद के बाद कोई बैत या मिसरा बदलता जाए तो तरकीब बंद कहा जाता है। अब देखिएगा, ये तरकीब बंद मैंने लिखी है, आपको मैं सुनाती हूँ। ये आज के मौजूदा हालात पर लिखी गई है, और हक़ाइक़ से आफाकी मौजू है ये, और ये हालात के मुताबिक है, हमारे आजकल के मौज़ूआत से मुताल्लिक़ है। नई नस्ल लोगों कहाँ जा रही है, शबो रोज़ उरियानियत छा रही है, अजब मसला है ये क्या खा रही है, ये पी क्या रही है, पिला क्या रही है, इन्हें देखने से हया आ रही है, वतन में ये तब्दीली क्या ला रही है, सितम अपने ऊपर ये खुद ढा रही है, यही कौम आँखों का तारा रही है, यही कौम रोशन सितारा रही है, यही कौम सबका सहारा रही है, मेरी कौम और मिल्लत को या रब बचा ले। अब देखिएगा, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 हमने 10 मिसरों का बंद लिया है, और 10 मिसरों के बाद हमने 11वां मिसरा तरकीब बंद के तौर पर इस्तेमाल किया है। ठीक है, तो ये हमने ये तरकीब बंद में आज हमने 11 मिसरों के बंद हमारा चल रहा है। ठीक है, तो यानी 11 मिसरे हमारी मर्ज़ी पर था कि हम कितने मिसरों का बंद ले रहे हैं। तो अब अगली तरफ जाती हूँ, मैं फिर से नज़म शुरू कर रही हूँ, अब दरमियान में नहीं बोलूँगी, अब आप बस गौर करती जाइएगा। नई नस्ल लोगों कहाँ जा रही है, शबो रोज़ उरियानियत छा रही है, अजब मसला है ये क्या खा रही है, ये पी क्या रही है, पिला क्या रही है, इन्हें देखने से हया आ रही है, वतन में ये तब्दीली क्या ला रही है, सितम अपने ऊपर ये खुद ढा रही है, यही कौम आँखों का तारा रही है, यही कौम रोशन सितारा रही है, यही कौम सबका सहारा रही है, मेरी कौम मिल्लत को या रब बचा ले, मेरी कौम मिल्लत को या रब बचा ले। हर एक कान पर है मोबाइल लगा है, हर एक कान पर ही मोबाइल लगा है, मोबाइल नहीं लिखा मैंने, वज़न में आ रहा है मोबाइल। हर एक कान पर ही मोबाइल लगा है, ये मगरिब में तोहफ़ा निराला दिया है, ये तोहफ़ा नहीं हमसे बदला लिया है, हमें दीन व सुन्नत से पीछे किया है, ख़याल तलावत कहाँ अब रहा है, ना ये सिद्क़ कोई ना कोई सफ़ा है, नमाज़ों से इंसान पीछे हटा है, खुदा भी इन्हीं हरकतों से खफा है, ये किस शय का शैदा ज़माना बना है, फसू है कि जादू सहर कर दिया है, इसे गैर हाथों से यारब छुड़ा ले, कोई नेट पर वक्त अपना गुजारे, कोई दोस्तों को इसी पर पुकारे, इसी से मिले हैं किसी को सहारे, इसी से तो आँखों में चमके सितारे, यही तो चमन ज़िंदगी का सवारे, कोई चैट करके ही चेहरा निखारे, कोई दिल में ठंडक भी अपने उतारे, कोई देखे रंगीन इसमें नज़ारे, इसी के बने लोग शैदा हैं सारे, वो शादीशुदा लोग हों या कंवारे, हिदायत अता करके अपना बना ले,
زہے خوب پیسی چلاتا ہے دیکھو، مگر وقت اپنا گواتا ہے دیکھو، نہیں کام کرتا ستاتا ہے دیکھو، عجب حشر اس سے اٹھاتا ہے دیکھو، کوئی اس میں سی ڈی لگاتا ہے دیکھو، مناظر عجب سے دکھاتا ہے دیکھو، یہ جنگل میں محفل سجاتا ہے دیکھو، مقدر کو اپنے رلاتا ہے دیکھو، مقدر کو اپنے رلاتا ہے دیکھو، زمانے کو خود پر ہنساتا ہے دیکھو، عجب وسوسے دل میں لاتا ہے دیکھو، پناہوں میں انسان کو اپنی چھپا لے۔ کوئی تو کتابوں کا کیڑا بنا ہے، کتابوں سے گھر اس کا سارا بھرا ہے، نہ جانے کتابوں میں کیا کیا دھرا ہے، کہیں کوئی رنگی رسالہ رکھا ہے، خدا جانے اس میں اسے کیا ملا ہے، اگر ماں نے اس پر بھروسہ کیا ہے، اگر باپ نے اس کو تحفہ دیا ہے، تو دونوں کو اس نے بھی دھوکہ دیا ہے، عذاب لحد اس نے خود ہی لیا ہے، غلط راستہ اس نے خود ہی چنا ہے، نہیں کوئی دل سے جو کانٹا نکالے، کوئی لڑکیوں کے ہنسی خواب دیکھے، کوئی مبتلا خود کو بےتاب دیکھے، نہ کوئی محبت کے آداب دیکھے، نہ طلسم و ریشم نہ کم خواب دیکھے، بدن کے فقط کوئی محراب دیکھے، عزیز و اقارب نہ احباب دیکھے، کہیں ہم نے ایسے بھی گرداب دیکھے جہاں پر تقدس بھی پایاب دیکھے، کوئی صاف چہروں کے ماتاب دیکھے، نہ عز و شرف کے بھی القاب دیکھے، خطا کار لوگوں کو یہاں سے اٹھا لے، کوئی قتل و غارت میں آگے بڑھا ہے، کوئی حق کسی کا یہاں چھینتا ہے، کوئی مال و دولت چرانے لگا ہے، کوئی اپنے جرموں کی پاتا سزا ہے، حیا شرم کرتا نہ وہ چھیپتا ہے، کسی کا گناہوں پہ کیا حوصلہ ہے، کسی سے عجب سانحہ ہو گیا ہے، دوپٹہ کسی کا کوئی کھینچتا ہے، ہر ایک شخص خود ہی سزا بن گیا ہے، کسی نے کہا رب کو دھوکہ دیا ہے، ہمیں اپنے گھر کی طرف تو بلا لے، کوئی مخبری کر رہا ہے کسی کی، کسی کو شکایت غم زندگی کی، کہیں پر کمی پائی تازہ ہنسی کی، کسی کو عجب کھوج ہے روشنی کی، کسی کو ضرورت نہیں تیرگی کی، کسی کو ضرورت نہیں خوشی کی، کوئی بھولا رسمیں سبھی بندگی کی، کہیں پر کمی امن کی عاشقی اڑاتا ہے، کوئی ہنسی عاشقی کی، کوئی حد کو توڑے کہیں دوستی کی، گناہ گار ہیں ہمیں تو سنبھالے، زمانے میں لوگوں کا ہے طور کیسا، کوئی جیب کترا کوئی چور دیکھا، کسی پر کیا ہم نے جب غور گہرا، کسی پر تو کوئی نیا دور آیا، لہکتا ہوا پیار کا پور تیرا لہکتا ہوا پیار کا پور تیرا، تیری چال دیکھی تیرا نور تیرا ٹور دیکھا ٹور دیکھنا، کسی کو وفا پیار سے بور دیکھا، کہیں ظلم و سورش کا دیکھا تماشا، نہ یہ دور دیکھا نہ ایسا زمانہ ہے، گلیوں میں کوچوں میں ایک شور برپا، ہمارے لیے بھی تو جنت سجا لے، نئی نسل کو رب ہدایت عطا کر، سبھی کے دلوں میں محبت عطا کر، اخوت عطا کر، سخاوت عطا کر، وہ پہلی سی ان کو قیادت عطا کر، جس سے سنے سچ سماعت عطا کر، مسلماں کے لب کو صداقت عطا کر، زمانے میں سب کو فضیلت عطا کر، کرم بخش اپنا عنایت عطا کر، سمجھ جائیں ایسی تو مہلت عطا کر، سکون سے رہیں سب سہولت عطا کر، ہمارے دلوں پہ تو ہیبت جما لے۔ تو آپ نے دیکھا کہ یہ نظم جو تھی وہ نئی نسل کو کے حالات پر لکھی گئی تھی، اور یہ ترکیب بند میں لکھی گئی تھی، اور اس میں جو ہم نے ترکیب بند میں تکنیک اپنائی تھی وہ ہم نے بتائی دیا تھا آپ کو کہ یہ کئی مصروں کی ایک نظم ہوگی، یہ بند ایسی نظم کے کئی مصروں کا ایک بند ہوگا، اور ہر بند کے بعد کوئی بیت یا مصرع بدلتا جائے گا، اور ترکیب بند ہم ایسی ہی نظم کو کہتے ہیں۔